नाज़िम आबाद में दो सियासी जमातों के कारकुनों में तसादुम, शदीद फायरिंग से इलाका मैदान जंग बन गया। फायरिंग से एक कारकुन जाँ बहक, दूसरा जख्मी हो गया। मुश्तइल अफराद ने दो गाड़ियों में और एक मोटरसाइकिल को आग लगा दी। पुलिस और रेंजर्स ने हालात पर काबू पाया। पुलिस ने जाए वकुआ से खौल बरामद करके मुल्ज़िमान की तलाश शुरू कर दी। अवामी खिदमत का मंशूर लिए जमात इस्लामी की इंतखाबी मुहिम। बाग़ जिना में पिंडाल सजाया। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का कहना था कि पाकिस्तान को अब बारियां लेने वालों की नहीं, खिदमत करने वालों की ज़रूरत है। सदर यूथ विंग हाशिम अब्दाली की शहरियों से तराजू पर मोहर लगाने की अपील। साबिक MPA अब्दुल रशीद ने कहा कि अकेले रुकन ने भी सिंध असम्बली में पूरे कराची का मुकदमा लड़ा। हाफिज नईम बोले कि कराची के मैंडेट को बार बार बेचा गया, यहाँ के तालीमी निज़ाम को भी साजिशी बना दिया। शहर लावारिस नहीं, जमात इस्लामी मसाइल हल करेगी। लाइट रेल सिस्टम लाएंगे इंशाअल्लाह इस शहर में, जो नेमतुल्लाह खान का ख्वाब था। 4 कॉरिडोर होंगे, 5000 बसें 4 साल में लाएंगे। अब तक तो 16000 बसें हो चुकी होती अगर ग्रीन बसें चल रही होती नेमतुल्लाह खान की। बाद में इसको बंद कर दिया गया, सर्कुलर रेलवे बंद कर दिया गया। ये शहर बहुत आगे बढ़ सकता है। हमारा ये ऐलान है कि जब हम खिदमत के तहत 25-30 हजार बच्चों को बिल्कुल मुफ्त उनको IT एजुकेशन दे सकते हैं, उनको पैरों पे खड़ा कर सकते हैं। पीपल्स पार्टी का 30 लाख घर, दुगनी तनख्वाह, 300 यूनिट फ्री बिजली का वादा। आसिफा भुट्टो ने कराची का सियासी महाज संभाल लिया। पार्टी मंशूर घर घर पहुंचा दिया। शहीद बीबी की बेटी की क़यादत में शहर कायद के मुख्तलिफ इलाकों में रैली। नबील गबोल, यूसुफ बलोच भी आसिफा भुट्टो के हमरा थे। जियालों के ढोल की थाप पर भंगड़े। आसिफा भुट्टो ने कहा कि लियारी पीपल्स पार्टी का था, है और रहेगा। जीत आवाम की होगी, बिलावल वज़ीर आज़म बनेंगे। पीपल्स पार्टी का जिला बस्ती में 5 स्टार चुरंगी पर जलसा। जियालों की बड़ी तादाद की जलसे में शिरकत। जिए भुट्टो के नारे। आसिम हुसैन, मसरूर एहसन, रजा हारून, अनीस एडवोकेट और दीगर की शिरकत। शहरियों ने 8 फरवरी को तीर पर मोहर लगाने की अपील। कहा कि कराची चलेगा तो मुल्क की मईशत चलेगी। तरक्की के लिए पीपल्स पार्टी का साथ दें। डॉक्टर आसिम हुसैन का जिला बस्ती को मिसाली जिला बनाने का अज़्म। कहा कि जिला बस्ती को कई साल नजरअंदाज किया गया, पाकिस्तान को जिला बस्ती की क़यादत ठीक करेगी। हमारे कारकुनों को जान से मारा जा रहा है। सीनियर डिप्टी कन्वीनर मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं कि नाज़िम आबाद में MQM के अलावा कोई पार्टी नहीं है। 40 साल से MQM को खत्म नहीं किया जा सका। 3 महीनों में दहशतगर्दी के 6 वाक़यात हो चुके। कारकुनों का हर हाल में तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। MQM को यहाँ से खत्म नहीं किया जा सका और एक दिन के लिए भी MQM का नागा नहीं है। कोई और दूसरी पार्टी नहीं है यहाँ पर। सियासी जमातों को रवादारी का मुजाहरा करना चाहिए। DIG वेस्ट आसिम खानी कहते हैं कि सियासी कारकुनों में तसादुम से फ़ायदा नहीं, नुकसान होता है। नाज़िम आबाद में होने वाले तसादुम के बाद कानूनी कार्रवाई कर रहे हैं। किसी को भी रियायत नहीं दी जाएगी। किसी भी रैली में असलहे की नुमाइश की इजाज़त नहीं। सियासी जमात का अस्करी विंग नहीं होना चाहिए। तीन तलवार के करीब पुलिस और PTI कारकुनान में तसादुम का मुकदमा दर्ज। मुकदमे में PTI की सूबाई क़यादत समेत 131 अफराद नामजद। पुलिस हुकाम के मुताबिक मुकदमा 4 से 5000 कारकुनों के खिलाफ दर्ज किया गया। इंसदाद दहशतगर्दी, सरकारी अमलाक पर हमले, हंगामा आराई, लूटमार समेत दीगर दफात शामिल। मुकदमे के मतन के मुताबिक रैली या जलसे का इजाजतनामा नहीं था। कायदीन ने कारकुनान को इश्तियाल दिलाया और पुलिस पर हमला किया। 3 तलवार के अतराफ ट्रैफिक को भी रोका गया। इंतखाबी ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी पर मोमिनाबाद टाउन इंतजामिया का एक्शन। खिलाफ ज़ाब्ता लगाए गए बैनर्स, पोस्टर्स और झंडे उतार दिए। म्यूनसिपल मोमिनाबाद टाउन कमिश्नर ज़ैन अली शाह की हिदायत पर ऑपरेशन किया गया। क़यादत ऑपरेशन डायरेक्टर एडवर्टाइजमेंट फ़हीम रजा और डायरेक्टर एंटी इंक्रोचमेंट मोहम्मद फाहद ने की।
کراچی پولیس کی سینکڑوں گاڑیاں ناکارہ ہونے کا انکشاف، گاڑیوں میں موبائل وینز، کاریں، ٹرک اور موٹر سائیکلیں شامل، گاڑیاں گارڈن پولیس ہیڈ کوارٹر کے موٹر ٹرانسپورٹ سیکشن میں گلنے سڑنے لگی۔ پولیس حکام کے مطابق 552 گاڑیاں چند سالوں میں ناکارہ ہو چکی، گاڑیوں کی نیلامی کی جائے گی۔ سندھ حکومت سے 450 گاڑیوں اور 700 موٹر سائیکلوں کی درخواست کی ہے۔ پانی چوری کر کے فروخت کرنے والا نیٹ ورک پکڑا گیا، واٹر کارپوریشن اور رینجرز نے کرنگی میں 16,000 روڈ کے اطراف کارروائی کی۔ واٹر کارپوریشن حکام کے مطابق لائنوں میں چلنے والا شہریوں کا پانی پمپ لگا کر چوری کیا جاتا تھا، مافیا بجلی بھی چوری کی استعمال کر رہا تھا، پائپ، پمپ سمیت دیگر سامان قبضے میں لے لیا گیا۔ کراچی میں مسائل کے انبار، جگہ جگہ سیوریج کے ناقص انتظامات، کچرے کے ڈھیر۔ NA 237 محمود آباد نمبر 6 کا نالا گندگی سے بھر گیا۔ PS 104 محمود آباد نمبر 6 کی گلیاں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، گڑھوں کے باعث علاقہ مکینوں کو شدید مشکلات۔ علاقہ مکین کہتے ہیں کہ 30 برس سے نالے کی صفائی نہیں ہوئی، بدبو، تعفن اور بیماری میں زندگی گزار رہے ہیں، آئے دن کوئی نہ کوئی بچہ نالے میں گر جاتا ہے۔ گیس بحران نے کراچی والوں کو چکرا دیا، پسماندہ اور پوش علاقوں میں گیس بندش میں اضافہ، عوامی کالونی کرنگی اور اورنگی ٹاؤن کے مکین خوار، لانڈھی، شاہ فیصل، سولجر بازار، گلشن حدید میں بھی بحران، معمولات زندگی بری طرح متاثر۔ شہری کہتے ہیں کہ لکڑیوں اور LPG کا استعمال جیب پر بھاری پڑ رہا ہے، شکایات کے باوجود کوئی بھی مسائل حل کرنے کو تیار نہیں۔ سبزیوں کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری، کھیرے 40 روپے مہنگے ہو کر 180 روپے کلو ہو گئے، بند گوبھی 40 روپے سستی ہو کر 200 روپے کلو میں دستیاب، آلو 100، ٹماٹر 120، پیاز 220، شملہ مرچ 240 روپے کلو پر برقرار، لیمو 240، بھنڈی 340، ادرک اور لہسن 600 روپے کلو پر براجمان۔ پھلوں کی خریداری خواب بن گئی، اسٹرابری 800، بیر 400 اور چیکو 300 روپے کلو میں فروخت ہونے لگے۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں کاروبار کے دوران منفی رجحان، 100 انڈیکس میں 597 پوائنٹس کی کمی، انڈیکس 63,200 کی سطح پر ٹریڈ کرنے لگا۔ ڈالر کی قدر میں بھی کمی کا سلسلہ جاری، انٹر بینک میں ڈالر 29 پیسے سستا 279 روپے 30 پیسے کا ہو گیا۔ انکم ٹیکس آرڈیننس کی شق 122(5)A کا غیر قانونی استعمال، صدر پاکستان ٹیکس بار ایسوسی ایشن کاشف ممتاز نے چیئرمین FBR کو مراسلہ ارسال کر دیا۔ چیئرمین FBR نے انکم ٹیکس قانون کا غلط استعمال روکنے کا مطالبہ۔ قائد آباد مولا مدد قبرستان کے قریب سے پولیس مقابلے میں ڈاکو زخمی حالت میں گرفتار، 2 ساتھی فرار ہونے میں کامیاب۔ SSP ملیر طارق مستوئی کے مطابق گرفتار ڈاکو عادی مجرم ہے۔ شبیر اور ساتھیوں نے دودھ کی دکانوں پر بھی لوٹ مار کی تھی، واردات میں استعمال ہونے والی موٹر سائیکل بھی برآمد۔ لیاری سے گرفتار ملزم عبدالرحیم پٹنی گینگ وار کا کارندہ نکلا۔ پولیس کے مطابق وسیع اللہ لاکھوں کے کہنے پر ملزم بھتے کی درجنوں وارداتیں کر چکا، چاکی واڑہ میں ڈاکٹر کو بھتہ نہ دینے پر زخمی بھی کیا۔ عبدالرحیم پٹنی پہلے بھی 2 بار گرفتار ہو چکا۔ شکیل بادشاہ اور رمضان پٹنی ملائیشیا اور ایران سے۔ شہر قائد میں بادل برسنے کو تیار، محکمہ موسمیات نے بارش کی پیشگوئی کر دی۔ فضائی آلودگی میں بھی خطرناک حد تک اضافہ، کراچی دنیا کا 5واں آلودہ ترین شہر بن گیا۔ ماہرین کا احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا مشورہ، غیر ضروری گھر سے باہر نہ نکلنے اور ماسک کا استعمال یقینی بنانے کی ہدایت۔